ना तो मैं ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन पहले था, ना मैं अब हूँ, और ना ही इंशाल्लाह मैं ऑनवर्ड कभी हूँगा। और इस वक्त आपको पता है कि मजलिस शुरा मौजूद है, डॉक्टर मदनी साहब मौजूद हैं। तो जितनी जो ऑफिशियल स्टेटमेंट अगर कोई होती है, को होगी, तो फॉर दैट यू हैव टू कॉन्टेक्ट डॉक्टर मदनी साहब। डेफिनेटली वो आपको आपके सवालों के जवाब देंगे, और वो जो जवाब देंगे वो एक ऑफिशियल स्टेटमेंट कंसिडर होगी। मेरी की हुई कोई भी बात, ये ध्यान में रखिएगा, वो ऐसे है जैसे आपने की, किसी और ने की और मैंने कर ली। सेकंड, यही सवालात जो आप पूछना चाह रहे हैं कि आगे क्या होगा, तो मेरा ख्याल ये कि ये बातें आप उन लोगों से भी पूछें जो बड़े धड़ल्ले से कहते हैं ना कि जी डीजी नैब से, चेयरमैन नैब से, डीजी एफआईए से, और सैफ साहब के जो है इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, वो तो समझ लें कि बस उनके जान जिगर हैं, और वो सारी बातें जो है वो उनको एक एक सेकंड की रिपोर्ट देते हैं। और फिर खास तौर पे जो ऑनरेबल जज साहब थे, उनको तो इन्होंने इस तरीके से समझा हुआ था कि बस जैसे पता नहीं उनके साथ इनके कितने क्लोज रिलेशंस हैं। कोई कहता था कि जी क्या नाम है उसका, मैं जी उनके बच्चों का ट्यूटर हूँ, मैं उनके बच्चों को ट्यूशन पढ़ाता हूँ। कोई कहता था कि जी बस वो ऑनरेबल जज साहब जो है वो पता नहीं उनके साथ उनका कितना करीबी ताल्लुक है। ये भाषणबाजियां, ये जो खबरें, ये जो ब्रेकिंग न्यूज 7-8 पेशियों पे जो हुई, वो क्या, वो एक मशहूर है ना मुहावरा कि जी इब के मार के देख, हर पेशी पे क्या हुआ, आने वाली डेट फैसला कुन डेट है, चलो चलो तो नैब चलो, तो चलो तो चलो इस्लामाबाद चलो, तो मस्जिदों में ऐलान, तो स्पीकरों में ऐलान, ग्रुपों में ऐलान, कितनी खप मचाएगी। ये बेचारे इतने बेखबर थे, इतने बेखबर थे कि सैफ साहब की जो हेयरिंग थी वो 24 अक्टूबर को थी, और जो ऑनरेबल जज थे आजम खान साहब, नैब कोर्ट नंबर 2 के, वो उन्होंने लास्ट हेयरिंग की, और उसके बाद चूंकि उन्होंने जाना था, उनका सामान ऑलरेडी उनके अबाई गांव में पहुंच चुका था, लेकिन घर में जो है उनके बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने वालों को ये यहां तक खबर ना हुई कि हैं जज साहब तो जा रहे ने। जज साहब ने 24 तारीख को, जिसे कहते हैं कि सैफ साहब की हियरिंग की, उसके बाद फिर 27 को वो कोर्ट गए और उन्होंने अपना चार्ज छोड़ दिया। अब आगे क्या होगा, लोगों के माँ प्यो सियाने होंगे ने, तुसी आप सियाने हो गए हो, और ये सारे ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ अहबाब है ने, वो ਤੁਹਾਨੂੰ पता कोई 1.5 सियाना है, कोई 1.25 सियाना है। खबर मैं ਤੁਹਾਨੂੰ दे देना, फिर अगे की होंदा है ये, लेकिन मेरी जाती खबर है, ऑफिशियल स्टेटमेंट जी मदनी साहब भी देंगे, ज़हन रखना। अब बात यह है कि इस्लामाबाद में 3 शायद अदालतें हैं, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, नैब कोर्ट नंबर 1, 2, 3। तो ये जो हमारे जो ऑनरेबल जज साहब थे वो कोर्ट नंबर 2 के जज थे, वो चले गए हैं। अब सिर्फ इतनी बात समझ लें कि ये कोर्ट इस टाइम खाली है। मैं रिपीट करूंगा, ये कोर्ट इस टाइम खाली है, इसका कोई जज नहीं है। और जब कोई जज ना हो तो फिर एक्टिंग जज सिर्फ और सिर्फ डेट दिया करता है, वो कुछ नहीं कर सकता। टी कर लो, पी कर लो, उल्टे हो जाओ, सीधे हो जाओ, जितनी मर्जी रिश्तेदारियां जोड़ लें जज के साथ, लेकिन एक्टिंग जज जो है वो कुछ नहीं कर सकता है। इससे पहले भी आपको पता है कि जज बशीर साहब जो थे वो साहब भाई के जज थे, फिर जब वो कभी नहीं हुआ करते थे तो यही आजम खान साहब जो है वो एक्टिंग जज हुआ करते थे, लेकिन इन्होंने कभी कोई इस तरीके का कोई फैसला नहीं दिया था इम्पोर्टेंट, और उस वक्त खैर सूरत हाल भी कुछ और थी। तो अब सिचुएशन ये है, आपका सवाल कि आगे क्या होने वाला है। इन 1.5 सियाणों से पूछ लें कि क्या इस वक्त मुल्क में लॉ मिनिस्टर मौजूद है। इन 2.25 सियाणों से, जजों के घर में जाने आने जाने वालों से सिर्फ ये पूछ लें कि क्या इस वक्त अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मौजूद है।
नैब कोर्ट के जो न्यू जज साहब जो आएंगे, खाली अदालत के लिए जो जज साहब की अपॉइंटमेंट होनी है, जो भी आने वाले जज साहब होंगे, जब तक लॉ मिनिस्टर नहीं है, जब तक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान नहीं है, क्या जज साहब आएंगे? बस इतनी सी बात है। तो फिर अब आप खुद समझ लें कि आगे क्या होने वाला है। बस ये थोड़े लिखे को पूरा नावल समझ लीजिएगा, बाकी बातें इंशाल्लाह बाद में करेंगे। या वुड भी बेटर, देखें जो इस वक्त एक ऑफिशियल चैनल है वो डॉक्टर मदनी साहब का है, आप उनसे रब्ता करें, या ये जो 1.5 और 1.25 सियाने हैं ना, ये उनसे रब्ता करें कि तुसी सुते हुए सी, आपको इतना तक पता नहीं था कि जज साहब जा रहे हैं और उनके सर पे आप इतना कूद रहे हैं। तो ये बात है, 1.5 और 1.25 सियाने हैं ना। अब इनसे ये कहें कि चूंकि इनके ताल्लुकात है बहुत ज्यादा, सबसे पहले ये बस ऑनरेबल कोई भी जज साहब जो है वो लाने के लिए पहले लॉ मिनिस्टर बनवाएं कोई, फिर उसके बाद अटॉर्नी जनरल अपॉइंट करवाएं, फिर एक कोरम पूरा होगा, फिर ऑब्वियसली एक समरी जाती है, उसका अपना एक प्रोसीजर है फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ न्यू जज, हो जाएगी। जब जज सब आ जाएंगे फिर उसके बाद चलो चलो नैब चलो के नारे फिर उस टाइम लगा लेंगे, लेकिन जरा वो वाला प्रोसीजर जरा कंप्लीट करवा लें। बहरहाल इनको राजा रियाज इंशाल्लाह कदम कदम पे याद आएगा। रीजन कि दिलों में कोई खौफ खुदा नहीं है। सैफ भाई भी रेडी थे, सारे लोग रेडी थे, लेकिन शायद उनको पसंद नहीं आया कि जी चूंकि हमने एक डिमांड की थी कि बस बाकी खान खसमा नू साढ़े पैसे सानू दे दो, तो बस जनाब बल्ले बल्ले ते शावा शावा, हम नहीं तो फिर कोई नहीं। तो फिर जब इज्तमाइयत की बात ना हो, खुद गर्जी की इंतहा हो जाए कि बस मेरा मैटर रिजॉल्व कर दे, बाकी कौम जाए भाड़ में, तो हमारी कौमी सियासत में भी यही होता है, तो यहाँ पे भी वही हो रहा है। बस तुसी बुजुर्ग आदमी है, नेक आदमी है, तुसी भी अल्लाह के दुआ करो, असी भी दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला सारे नू हिदायत देवे, कोई ऐसा काम करन कि ये 5 लाख लोग अकामोडेट हो जाए। जो मेरे और मलिक नवीद साहब के बस में था हमने कर दिया। हम बुरे, हम करप्ट, हम पता नहीं क्या क्या खिलाफात हर घर में होते हैं, हर कंपनी में होते हैं, हर जगह होते हैं। हम पता नहीं क्या क्या हमने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया है, ओके ये मर्सिडीज की बत्ती के पीछे लगा लें, ये करवा लें 2 तारीख को डिसीजन, ये फौरन जो है वो लोगों को पैसे लेके दे दें। बात सिर्फ इतनी सी है। देखिए पहली बात तो ये है कि मेरा बी फॉर यू में आना, आपको पता है मैं एक बड़े लंबे गैप के बाद आया था, मैंने नेटवर्किंग छोड़ दी थी। मेरा बी फॉर यू को ज्वाइन करने का पर्पज़ ही कुछ और था। मेरे पहले इंटरव्यू से ही आपको अंदाज़ा हो गया होगा। आपकी बात, मुल्क में कानून बनवाना, जितनी टक्करें हम लोगों ने मारी शायद किसी ने मारी होगी, लेकिन बात वही है ना कि अभी ये चाहे जावेद खान साहब हों, असमा हो, कोई भी साहब हों, वो अब इनको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा। रीज़न कि कदम बढ़ाने के लिए सारे कहते हैं कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन साथ कोई नहीं होता। और बंदा पीछे मुड़ के देखता है, वो कहता है वह की है। तो जिस हद तक मेरा ख्याल ये है कि मैं उस वक्त बताता रहा और मैं एग्जैक्ट मेरे फिंगर टिप्स पे हैं, मैं दैट टाइम उस वक्त के जो 14 मिनिस्टर्स थे मैं उनसे मिला, बताया कि यार मुल्क में कोई कानून साजी करें। लेकिन आपको पता है जो भी गवर्नमेंट आती है उनके अपने जमेले ही नहीं मुकते, वो किसी और के लिए क्या सोचेंगे, किसी ने नहीं सोचा। ये तो हो गई बात वो। अब आ जाते हैं इख्तलाफात हर घर में होते हैं, हर कंपनी में होते हैं, हर जगह होते हैं। एक होता है इख्तलाफ करना, एक होता है मैं ना मानूं, जिसे पंजाबी कहते हैं ना खोते वाली जिद। ये खोते वाली जिद थी, इसके अलावा और कुछ भी नहीं था। चूंकि अब जो चीज़ जो आपने कही कि जी आपका एक पॉइंट ऑफ व्यू था कि कानून बनेगा और इलीगल है, और फिर जब हमने सिक्योरिटी नेक्स की बात की तो आपने उसको ना चाहते हुए भी एक्सेप्ट किया। थैंक यू वेरी मच। सिर्फ आप नहीं, बेशुमार 90% लोगों ने उस चीज़ को एक्सेप्ट किया। बट वो
جو میٹنگز ہوئیں 1 2 3 جتنی بھی میٹنگز ہوئیں اس میں خاص طور پہ جتنے وہ جو سٹیک ہولڈرز تھے، سٹیک ہولڈر سے مراد یہ کہ جن کی ہزاروں میں ٹیمیں تھیں، ان کو کانفیڈنس میں لیا گیا، ان کی سنی گئی، اپنی سنائی گئی. پھر اس کے بعد ایک اجتماعیت کے ساتھ ہوتا ہے نا، جب 50 بندہ بیٹھا ہوا تھا ہاتھ کھڑا کروایا گیا نا، ہاں جی آپ. تو جب ایک اجتماعی ڈیسیژن آیا، 4 آپشنز تھیں، 2 کو تو ویسے ہی فارغ کر دیا گیا تھا اور 2 آپشنز باقی بچی تھی اے اور بی کے حوالے سے. پھر اس کے بعد میں پھر وہی کوئی بات کروں گا تو لوگوں کو چبھے گی. آپ نے اللہ کو جان دینی ہے نا. مجھے یہ بتا دیں کہ جب پہلا دھرنا دیا گیا تھا اسلام آباد میں، اور وہ دھرنے کی کاسٹ یہ تھی کہ ایک ہائپ کریٹ کر کے تو ایک یوٹیوبر نے صرف اس کی ایک ویڈیو بنائی تھی. اس کے علاوہ جی چینلز آ رہے ہیں تو جیو آ رہا ہے، اے آر وائی والے آئیں گے تو لائنیں لگ جائیں گی، تو بس جمع غفیر آ رہا ہے. وہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا، سوائے راجہ ریاض، سیف الرحمان، ملک نوید، ان سب کو گالیوں دینے کے علاوہ کیا تھا اس ویڈیو میں. وہ ویڈیو اپنے گھروں سے بھی بیٹھ کے وہ بنا کے بھیج سکتے تھے، اپنے شہروں سے بھی بنا کے بھیج سکتے تھے، لیکن عقل نہ ہوئے تو پھر موجیں ہی موجیں. خیر آپ بتا دیں نا، دل پہ ہاتھ رکھیں، کیا ایف آئی اے کے آفس سے ان کی ویڈیو نہیں ہے؟ نیب کی ریسیپشن سے ان کی ویڈیو نہیں ہے؟ ایس سی سی پی سے ان کی ویڈیو نہیں ہے؟ کتنی بھاشن بازی ہوئی، ہم نے اپلیکیشن دے دی، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. اوکے. پھر اس کے بعد یہ جو آپ بات کریں نا اختلافات والی، ممکنات میں سے ہے نا کہ کچھ احباب جو تھے ان کے ذہن میں یہ چیز آئی ہوگی کہ ہیں، چونکہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک مشن امپاسبل لگتا تھا سب کو، جبکہ میں آج بھی کہتا ہوں الحمدللہ دس از 100% پاسبل. بٹ ایک ہوتا ہے ان لوگوں کی مخالفت، پہلے بھی تو لوگوں کی مخالفت ہی بیر کی نا تو اس اسٹیج پہ پہنچے تھے. لوگوں کی مخالفت، انڈیویجولز کی مخالفت بندہ فیس کر سکتا ہے، ریاست اور اداروں سے ٹکر نہیں لی جا سکتی. یہی لوگ گئے، انہوں نے جا کے اپلیکیشنز دی، آج بھی اپلیکیشنز دے رہے. پھر مانے نا اس بات کو کہ بھائی ملک نوید اور راجہ ریاض نے جو وعدہ کیا تھا وہ انہوں نے 100% پورا کر دیا. ہم نے جا کے لچ تلا، ہم چیئرمین بنے، ہم لیڈر بنے، ہمیں لیڈری کا جنم سے شوق تھا، ہم نے مولا جٹ والی بڑکے ماری، ہم اداروں میں گئے، ہم نے لوگوں کو بھی ڈسٹرب کیا اور جا کے اپلیکیشن دی، اور پھر آبویسلی اداروں نے حرکت میں آنا تھا نا. مجھے یہ بتائیں کہ گروپس کے اندر جب 2 کال اپ نوٹسز جو ایشو ہوئے وہ کس نے شیئر کیے تھے؟ بٹ صاحب نے کیے تھے، راجہ ریاض نے کیے تھے، کس نے کیے تھے؟ انہوں نے کیے تھے. کریڈٹ کس نے لیا تھا؟ جشن کس نے منایا تھا؟ اب دیکھیں جی کیا ہوتا ہے. یہ ایک لمبی سٹوری ہے. اینی ہاؤ، اب آپ کی بات کہ ہم نے ایک وعدہ کیا تھا. یس آف کورس ہم نے وعدہ کیا، ہم آج بھی پیچھے نہیں ہٹے ہیں. اب چونکہ جب بیچ میں ادارے آ گئے تو پھر رستے 2 تھے، یا تو دوبارہ سے اداروں سے ٹکر لے لی جائے اور سیف صاحب سے کہیں جی ٹکرا جائیں جناب، اور پھر اس کا انجام سمپل اتنا تھا جو ان کی پلاننگ تھی نا. ابھی پلاننگ یہی ہے نا کہ کسی طریقے سے سیف الرحمان نیازی جیل چلا جائے. کیوں جیل چلا جائے؟ کیونکہ وہ جن کے ہرکارے ہیں، وہ جن کے مہرے ہیں، وہ جن کے لیے کام کر رہے ہیں، ان کی جنم کی خواہش ہے کہ سیف صاحب کو واپس جیل بھیجا جائے. دوسرا گروپ وہ ہے جو یا تو اپنی کمپنیز بنا چکا ہے یا ادر کمپنیز میں کام کر رہا ہے. وہ کیوں چاہیں گے کہ بھئی یہ لاکھوں لوگ پھر اکاموڈیٹ ہو جائیں اور یہ پھر کسی ٹریک پہ چڑھ جائیں؟ کیونکہ پاکستان کی ہسٹری میں تو یہ فرسٹ ٹائم ایسا ہونے والا تھا. کین یو امیجن کہ پھر اس ورتھ کیا ہوتی اس چیز کی؟ لیکن جو بھی تھا اللہ کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے. اور پھر یہاں ایک بہت امپورٹنٹ بات میں آپ سے کرنا چاہوں گا. ہم نے دن رات محنت کی، ہماری محنت پہ پانی پھیر دیا گیا، اور جب پانی پھیرا گیا، پھیرنے والے بھی سامنے ہیں جنہوں نے جا کے اداروں میں اپلیکیشن دے کے ہماری اس تمام محنت پہ بلڈوزر پھیر دیے، لیکن توپوں کے رخ پھر بھی ہماری طرف.
اس وجہ سے پھر ہم نے خاموشی اختیار کی. ہم خاموش ہیں کہ اوکے بھائی، جو آپ کو اچھا لگتا ہے نا، جو آپ کو لگتا ہے نا کہ یہ بندہ ہمیں پیسے لے کے دے سکتا ہے، جو بھائی تسی اودا لڑ پھاڑ لو. ہاں، جو ہمارے ساتھ ہے تو یقین صرف اس بات کا ہے کہ سیف بھائی نے آج دن تک کم از کم مجھے یا ملک نوید صاحب کو کسی لمحے ایک سیکنڈ کے لیے یہ فیل نہیں ہوا کہ وہ شخص نہیں دینا چاہتا. اس کا فرام دا ڈے ون ایک سٹینس تھا کہ میرے بینک اکاؤنٹس اوپن ہوں کہ میں ایک ایک پائی سب کی ادا کر دوں گا. وی آر ویٹنگ فار دیٹ اینڈ دیٹس آل. اتنی سی بات ہے. شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. جب وہ لمحہ تھا کہ جب بلڈوزر پھرا تھا، اگر اپنے پرائے ہر ایک کی توپ راجہ ریاض ملک نوید کی طرف نہ ہوتی تو شاید صورتحال کچھ اور بھی ہو سکتی تھی. لیکن یار میں کوئی فرشتہ تو نہیں ہوں نا، ملک نوید کوئی فرشتہ تو نہیں ہے نا. جب ہم نے سوچا بھائی جن کے لیے ہم رل گئے یار، میں آپ کے سامنے ہوں پچھلے 1.5 سال سے میں نے کیا کیا. باقی لوگوں نے تو ادر کمپنیز بھی جوائن کی، کروڑوں روپے بھی کمایا، ہر جمعے کے جمعے نئی کمپنی بھی جوائن کی، کمپنیوں کو پروموٹ بھی کیا. لیکن راجہ ریاض نے کیا کیا؟ اگر صلہ یہ تھا کہ کام بھی ان لوگوں کے لیے کیا جائے اور پھر ماں بہن بھی راجہ ریاض کی ایک کی جائے، ملک نوید کی ایک کی جائے، تو پھر ہماری جگہ پہ آپ اپنے آپ کو رکھ کے دیکھ لینا. آپ نے ایک ہی بات کرنی، جاؤ یار پھر کرو پھر اپنی مرضی بھائی، اینڈ دیٹس آل. تو کہانی صرف اتنی سی ہے.